नारे हैदरी। मेरे साथियों, मैं बहुत दुख के साथ, अफसोस के साथ आज एक बार फिर हज़ारा टाउन में आपके दरमियान में हूँ। जब भी हम बलूचिस्तान आते हैं, जब भी हम क्वेटा आते हैं, हम अपना खुशी के लिए नहीं आते हैं, हम अपना सियासत के लिए नहीं आते हैं। आपके दुख में शरीक होना, किसी दहशतगर्दी का वाक़या की वजह से यहाँ पहुँचते हैं। मैं अपना हज़ारा भाई बहनों को मीडिया वाला हिस्सा क्या कह सकता हूँ, बस नजर आ रहा है, ठीक क्या बता सकता हूँ। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है, एक ऐसा धरती है जहाँ हमारे शहीदों को भी एहतजाज करना पड़ता है, जहाँ लाश को भी एहतजाज करना पड़ता है। हम ऐसे पाकिस्तान में जी रहे हैं जहाँ सब कुछ महंगा हो चुका है। गैस महंगी, बिजली महंगी, खाना पीने के अशिया महंगा, लेकिन हमारा आवाम का खून सस्ता है, हमारा मजदूरों का खून सस्ता है, हमारा सियासी कारकुन, हमारा पुलिस अफसरान के, आपके लॉयर बरादरी के, आपके शहरियों, बस जी हमारा उनको बता दें हज़ारा शी हैज़ टू बी रेडी। ये महसूस हो रहा है कि हमारा खून सस्ता है। चाहे वो आपका 1999 से लेके आज तक 2000 शहीद हो चुके हैं, मगर उनमें से एक को भी इंसाफ नहीं मिला, एक शहीद को इंसाफ नहीं मिला है। हमारे बुजुर्गों के हुकूमत में भी, हमारे बड़ों के हुकूमत में भी, इसी हज़ारा टाउन में 100 शहीदों के लाशों के साथ एहतजाज हुआ था। आपने उस वक्त भी हमारे सामने अपने मुतालबात डाले थे। हमने तो हुकूमत भी बरतरफ कर दिया, बाकी हुकूमत भी चले गई, किसी और का हुकूमत आया, आप फिर से अपने शहीदों के साथ यहाँ एहतजाज करते रहें। उनको बोले इनके बाद, और अब खान साहब की हुकूमत है, दूसरा हुकूमत है, मैं फिर से आज एग्जैक्टली एक देखो आप अपने शहीदों के साथ एहतजाज कर रहे हैं, और आपका मुतालबा एक ही है, आपका मुतालबा एक ही है कि आपको जीने दो, माशाल्लाह बेहतरीन, हमारा हज़ारा भाइयों को जीने दो। आपका ये जो मुतालबा है, ये पाकिस्तान की गली कूचों में, कराची के सड़कों पे, इस्लामाबाद के सड़कों पे, खैबर पख्तूनख्वा के सड़कों पे, आपके साथियों, आपके हमदर्द, मेरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन भी आपके साथ इस एहतजाज में हैं। मैं सिर्फ आपके साथ इतना वादा करना चाहता हूँ कि मैं भी एक शहीदों का ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ। बेशक हम भी आपकी तरह आज तक अपना शहीदों के लिए इंसाफ नहीं दिलवा सके। और मेरा आपसे ये वादा है
کہ جیسے ہم دن رات محنت کرتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں انصاف کے لیے، اپنے شہیدوں کو انصاف دلوانے کے لیے، آپ بھی ہمارے شہید ہیں، آپ بھی ہمارے بھائی ہیں۔ میں جب تک زندہ رہوں گا، جب تک ہم اس ملک میں اپنا سیاست، اپنا عوام کا خدمت کرنے کی کوشش کرتے، ہمارے ملک کے غریب عوام کو جینے دو۔ یہ کس قسم کا انصاف ہے اور یہ کس قسم کا ملک ہے کہ آپ جب مزدوری کر رہے ہو، آپ سکول جا رہے ہو، آپ سفر کر رہے ہو تو آئی ڈی کارڈز کو دیکھ دیکھ کے قتل عام ہوتا ہے۔ یہ کہاں کی انصاف ہے؟ یہ کہاں کی انصاف ہے کہ ہمارے شہیدوں کو بھی، ہمارے شہیدوں کو خاندان اپنے لاشوں کے ساتھ بیٹھ کر احتجاج کرنا پڑتا ہے، مسلسل کرنا پڑتا ہے، مگر ہم آج تک ان کا ایک شہید کا انصاف نہیں دلوا سکتے۔ ہم اس ریاست سے اپیل کرتے ہیں کہ سب سے زیادہ جو اس ملک میں محب وطن لوگ ہیں وہ آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، ماشاءاللہ، جو سب سے زیادہ اپنے ملک میں سے محب وطن کرنے والے لوگ ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اگر آپ ان کو نہیں انصاف دلوا سکتے ہیں، اگر ہم ان مظلوموں کو انصاف نہیں دلوا سکتے تو ہم کس کو انصاف دلوائیں گے؟ ہم کیسے پوری دنیا کو جواب دے سکتے ہیں کہ ہمارے مظلوم کو ہم تحفظ نہیں دلوا سکتے، اپنے عوام کو جینے کا حق نہیں دلوا سکتے؟ جب تک ہم یہ تحفظ نہیں دلواتے، زندگی کا تحفظ جب تک ریاست نہیں دلوا سکتا تب تک وہ اپنے آپ کو ریاست نہیں کھلا سکتا ہے۔ یہ ریاست کا فرض ہے، سب سے پہلے فرض ہے کہ آپ نے اپنے شہریوں کا زندگی کو تحفظ فراہم کرنا ہے، پھر بعد میں ہم روزگار کی بات کر سکتے ہیں، ہم معاشی ترقی کی بات کر سکتے ہیں۔ یہاں بھی ہمارے ہزارہ برادران کے ساتھ ناانصافی ہوتا ہے، روزگار میں بھی ناانصافی ہوتا ہے، حکومتی جو عہدے ہیں، حکومت کی طرف سے جو روزگار ملتا ہے اس میں بھی ناانصافی ہوتے ہیں، اب تو تعلیمی ادارے میں بھی ناانصافی ہوتا ہے، مگر ہم ان ایشوز پہ آ بھی نہیں رہے ہیں۔ ہم صرف اور صرف انصاف کا مطالبہ کر رہے ہیں، جینے کا حق کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ہمارے سامنے فرزند کربلا بیٹھے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ کیسے اپنے حق کے لیے جدوجہد کیا جاتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ اگر شہید ہونا پڑتا ہے تو شہادت دینے کیسے ہیں، جانتے ہیں کہ یہ کبھی کسی ظالم کے سامنے اپنے سر نہیں جھکائیں گے، مگر انصاف کے لیے اپنے خاندان کے لیے، اپنے شہداء کے لیے احتجاج کر رہے ہیں۔ آج پورے پاکستان آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اس دکھ میں آپ کے ساتھ شریک ہے، اور ہم پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے پورا ریاست سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ نے کہا تھا کہ ہم نیشنل ایکشن پلان کا عمل درآمد کریں گے اور دہشت گردی کا کمر توڑوائیں گے۔ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ ہم پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے۔ ہم نے وعدہ کیا تھا اپنا APS کے بچوں سے کہ ہم دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے، اور اگر آج تک نہ صرف دہشت گرد حملہ کر سکتے ہیں مگر انتہا پسندی کی بات بھی کر سکتے ہیں، کافر کا نعرہ اٹھا سکتے ہیں، ہیٹ سپریڈ کر سکتے ہیں، تو پھر ہمارا نیشنل ایکشن پلان بھی ناکام ہے۔ ہمارے ملک میں جو دہشت گرد ہے ان کا کمر ابھی تک نہیں ٹوٹا ہے، اور ہم یہ نہیں سننا چاہتے ہیں کہ باہر سے، جی بالکل،
साजिशी ममालिक है, उनका बैकिंग हो सकता है, लेकिन हमारा रियासत का नाकामी है कि अगर बैरून मुल्क का साजिश कामयाब होकर हमारे मासूम शहरियों को कत्ल करवा रहे हैं। हम पूरे पाकिस्तान को आपने इधर से शुरू करना पड़ेगा, आपको इधर से शुरू करना पड़ेगा, इन शोदा के ख़ानदानों से शुरू करना पड़ेगा। जब तक इनको हम इंसाफ नहीं दिलवा सकते, जब तक आप एक ख़ानदान को, मैं नहीं कह रहा हूँ कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को इंसाफ दिलवाए, मैं नहीं कह रहा हूँ कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इंसाफ दिलवाए, मैं कह रहा हूँ कि मेरा शहीद मजदूर जो अपना मजदूरी करते हुए उसका गला कटाया जाता है, उसको ज़रूर इंसाफ दिलवा दो। जब तक आप एक आम आदमी का कातिल नहीं पकड़ सकते हो, जब तक आप अपने शहरियों को ये यकीन नहीं दिला सकते हो कि आपका ज़िंदगी तहफ़्फ़ुज़ हम करेंगे, आपका मुल्क करेंगे, तो ना सिर्फ उन शहरियों का ज़िंदगी मुसलसल ख़तरा रहेंगे, मगर इस मुल्क को ख़तरा होगा, इस वफाक को ख़तरा होगा। मैं एक बार फिर आपके सामने अपना पार्टी का, अपना ख़ानदान का, हमारा ग्रीफ आपके साथ हम पहुंचाते हैं, अपना साथ आपके साथ इज़हार करते हैं, और आपके जो मुतालबात है उनके साथ उनका हम हमायत करते हैं, और आपसे वादा करते हैं कि ये जो नाइंसाफ़ी आपके साथ, मेरे भाइयों के साथ, मेरे बहनों के साथ हो रहा है, अगर आपके साथ नाइंसाफ़ी हो रहा है, जुल्म हो रहा है, तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा आपके दुख के वक्त में, और इंशाअल्लाह ताला वो दिन भी आएंगे आपके खुशी के वक्त में भी हम शरीक होंगे, जैसे हम हमेशा शरीक रहे हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। थैंक यू बिलावल साहब, थैंक यू सो मच। खुश रहें।